أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورہ مریم کے 2 رکوع ہم نے مکمل پڑھ لیے ہیں۔ اب ہم سورہ مریم کا رکوع نمبر 3 شروع کر رہے ہیں۔ آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ سامعین محترم، یہاں سے سورہ مریم کا رکوع نمبر 3 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا۔ صاد دال زبر صاد، صاد دال زیر صد، دال یا زیر دی، صدی، قاف 2
जबर नून कन, नून जबर ना, बा या जेर बी, या दो जबर यन, सिद्दीक़न नबिय्यन, सिद्दीक़न नबिय्यन, वक्फ करके नबिय्या पढ़ा जाएगा इसको। इज़ क़ाला लिअबीही, इज़ क़ाला लिअबीही या अबती, या अबती लिमा तअबुदु, लिमा तअबुदु मा ला यस्मउ, मा ला यस्मउ वला युबसिरु, वला युबसिरु वला युगनी अन्का शैआ, वला युगनी अन्का शैआ या अबती, या अबती इन्नी क़द जाअनी, क़द जाअनी मिनल इल्मी, मिनल मिनल इल्मी मा लम यअतिका, मा लम यअतिका फत्तबिअनी, फत्तबिअनी फा ता जबर फत, ता जबर ता, फत्ता बा आइन जेर बिअ, फत्तबिअनी अहदीका, हमजा हा जबर अह, दा जेर दी, अहदीका सिरातन सविय्या, सविय्या या अबती, या अबती ला तअबुदिश शैतान, ला तअबुदिश, तअबुदिश शैतान इन्ना शैतान, गुन्ना करके पढ़ेंगे इन्ना शैतान काना लिर्रहमानी, लाम राजिर लिर, राहा जबर राह, लिर्रहमानी असिया, असिया या अबती, या अबती
इन्नी अखाफु या अबती इन्नी अखाफु अन यमस्सका अन यमस्सका मीम सीन जबर मस सीन जबर सा अन यमस्सका अज़ाबुम मिनर रहमानी अज़ाबुम मिनर रहमानी बाद दो पेश मीम बुम बादो पेश मीम बुम अज़ाबुम मिनर रहमानी फतकून फतकून लिश्शैतानी वलिय्या लिश्शैतानी वलिय्या क़ाल अराग़िबुन क़ाल अराग़िबुन अंत अन आलिहती अंत अन आलिहती या इब्राहीम वक्फ की हालत में या इब्राहीम पढ़ा जाएगा इसको लइल्लम तंतही लइल्लम तंतही लअरजुमन्नका लअरजुमन्नका वहजुरनी मलिया वहजुरनी मलिया मलिया क़ाल सलामुन अलैका वक्फ की हालत में सलामुन अलैक पढ़ा जाएगा इसको क़ाल सलामुन अलैक सअस्तग़फिरु सअस्तग़फिरु लका रब्बी सअस्तग़फिरु लका रब्बी इन्नहु कान इन्नहु कान बी हफिय्या कान बी हफिय्या वा या ज़िरफ़ी या अलिफ ज़बर या ये दो ज़बर हैं वक्फ की हालत में एक ज़बर पढ़ी जाती है हफिय्या व अअतज़िलुकुम वमा तदऊन वमा तदऊन मिन दूनिल्लाहि
मिन दूनिल्लाहि व अदउ रब्बी असा अल्ला अकूना असा अल्ला अकूना बिदुआई रब्बी शक़िय्या बिदुआई रब्बी शक़िय्या फलम्मा अअतज़लहुम फलम्मा गुन्ना करके पढ़ेंगे और यहाँ पर झटका भी देंगे जब मीम को आइन के साथ मिलाया जाएगा। फलम्मा अअतज़लहुम वमा यअबुदून वमा यअबुदून मिन दूनिल्लाहि वहबना लहू इसहाक वहबना लहू इसहाक वयाक़ूब वकुल्लन जअलना नबिय्या वकुल्लन जअलना नबिय्या ववहबना लहुम मिर रहमतिना ववहबना लहुम मिर रहमतिना लहुम मिर रहमतिना वजअलना लहुम लिसाना सिद्क़िन अलिय्या लिसाना सिद्क़िन अलिय्या अलिय्या। सामीन मोहतरम, सूरह मरियम के 3 रुकू यहाँ पर मुकम्मल हो गए हैं, यानी रुकू नंबर 3 यहाँ पर मुकम्मल होता है। मैं उम्मीद करता हूँ आप इसको गौर से सुनेंगे और याद भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को कुरान हकीम को सीखने की, समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदन लिलमुत्तक़ीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون